अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं आयशा अंसारी। सबसे पहले आपको ये बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान को तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और अबू धाबी के वली अहद मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने टेलीफोन किया और कराची तैयारा हादसे पर इजहार अफसोस किया और कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मिलकर इक़दाम करने के आज़म का इजहार भी किया। तुर्क सदर एर्दोगान ने वज़ीर आज़म को टेलीफोन करके मुश्किल घड़ी में तुर्क अवाम की जानिब से मुकम्मल हिमायत और ताउन की यकीन दहानी कराई है। उन्होंने कराची में PIA के तैयारे के साथ पेश आने वाले हादसे में जानी नुकसान पर भी इजहार अफसोस किया। अबू धाबी के वली अहद मोहम्मद बिन जैद अल नहयान ने तैयारा हादसे पर इजहार अफसोस किया। इमरान खान ने पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मुताल्लिक किए गए इक़दाम से आगाह किया। पाकिस्तानी कैदियों की रिहाई और वतन वापसी पर अबू धाबी के वली अहद का शुक्रिया भी अदा किया। इमरान खान ने दोनों रहनुमाओं को मकबूजा कश्मीर और भारत में मुसलमानों पर होने वाले मजालिम से भी आगाह किया। टेलीफोनिक राब्तों में रहनुमाओं ने कोरोना के खिलाफ मुश्तरका जद्दोजहद और दो तरफा ताल्लुकात बढ़ाने पर इत्तफाक किया। कश्मीर कमेटी के चेयरमैन शहरियार आफरीदी ने LOC पर चकोटी सेक्टर का दौरा किया। ईद चौकियों पर तैनात फौजियों के हमरा गुजारी। जी हाँ, अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी रहनुमाओं से भारत पर पाबंदियां लगाने का मुतालबा कर दिया। चेयरमैन खुसूसी पार्लिमानी कमेटी बराए कश्मीर और वजीर ममलकत सैफरान शहरियार अफरीदी की ईद कश्मीरियों के नाम। ईद के रोज LOC चकोटी सेक्टर का दौरा। GOC मेजर जनरल आमिर एहसन नवाज की ब्रीफिंग। जवानों से खिताब करते हुए शहरियार अफरीदी का कहना था कि कश्मीर हर पाकिस्तानी के दिल में धड़कता है। वजीर आजम इमरान खान कश्मीरियों के हकीकी सफीर बनकर उभरे। चेयरमैन खुसूसी पार्लिमानी कमेटी बराए कश्मीर का कहना था कि हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम कश्मीरियों के शाना बशाना भारतीय तसल्लुत से आज़ादी के लिए एक ही लाइन पर काम कर रहे हैं। वजीर आजम की मौसर हिकमत अमली की वजह से दुनिया अब कश्मीर पर आवाज बुलंद कर रही है। अमरीकी कांग्रेस की इंसानी हकूक और मजहबी आज़ादी के कमीशन की हालिया रिपोर्ट्स का हवाला देते हुए शहरियार खान आफरीदी ने मुतालबा किया कि अक़वाम मुत्तहिदा और तरक्की याफ्ता ममालिक कश्मीरी अवाम और अक़लियतों की नस्ल कुशी करने और काले कवानीन के बाइस भारत पर इक़्तिसादी और फौजी पाबंदियाँ आयद करे। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का डेली मेल की खबर पर रद्द अमल। कहा कि लॉकडाउन वक्त का ज़िया है, ये बात दुनिया को आहिस्ता आहिस्ता समझ आ रही है। शहबाज गिल ने अपनी ट्वीट में लिखा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने बहुत पहले ये बात समझाना शुरू कर दी थी। नाम नेहाद लीडर कोरोना पर सियासत चमका रहे हैं। ये लोग सिर्फ लॉकडाउन को ही आखिरी हल करार दे रहे थे। अवाम एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद नहीं कर रहे। लॉकडाउन के फैसले पर नजरसानी करना पड़ेगी। मुआविन खुसूसी डॉक्टर मिर्जा ने खबरदार कर दिया। तर्जुमान सिंध हुकूमत का कहना है कि अवाम को बचाने के लिए जो जरूरी हुआ वो करेंगे। 2 माह लॉकडाउन की सख्तियां झेलने वाले अवाम बाज न आए। हुकूमत की जानिब से बताई गई एहतियाती तदाबीर को हवा में उड़ा दिया। ईद से कबल बाजारों में रश देखा गया। चौक चौराहों, गली मोहल्लों की दुकानों और बाजारों में भी SOPs नजरअंदाज की गयी। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा ने सूरत हाल को देखते हुए दोबारा लॉकडाउन का इंदिया दे दिया। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ईद के फ़ौरन बाद अगर उस पर हमें SOPs के ऊपर पाबंदी होती हुई नज़र ना आई तो यकीनन हमें अपने लॉकडाउन के फैसले पर नजरसानी करनी पड़ेगी। सिंध सरकार के क्या अज़ाइम है ये भी सुन लीजिए। सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि ये हमने रमज़ान के पैराए में, ईद के पैराए में फ़ैसला दिया था। सिंध गवर्नमेंट कोशिश यही करेगी कि फेडरल गवर्नमेंट से बात करके कोई ऐसी हिकमत अमली बनाए जिसके अंदर ताजिर भाई अपना काम कर सकें, बट एट द सेम टाइम हम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम कर सकें। तो एक दरमियानी सिचुएशन ढूंढनी पड़ेगी। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि आगे के लाए अमल के लिए विफाक से बात की जाएगी। शऊर याफ्ता कौमें मुस्तकबिल की प्लानिंग करती हैं। अवाम को बचाने के लिए जो भी ज़रूरी हुआ सिंध हुकूमत करेगी। और अब आपको बताएं कि मुल्क में कोरोना केसेस की तादाद 57,705 हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से इदाद शुमार सामने आए हैं। पाकिस्तान में कोरोना के एक्टिव केसेस 38,194 हो गए हैं। सिंध में कोरोना मरीजों की तादाद 22,934 है। KP में 8,080 तादाद है। पंजाब में कोरोना मरीजों की तादाद 20,654 है। बलूचिस्तान में कोरोना मरीजों की तादाद 3,407, जबकि इस्लामाबाद में 1,728 मरीज हैं। गिलगित बल्तिस्तान
ملتان میں کورونا مریضوں کی تعداد 630 ہو گئی ہے۔ آزاد کشمیر میں 211 متاثرہ مریض ہیں۔ ملک میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 1197 ہو گئی ہے۔ اسلام آباد صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد 18,314 ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ملتان شہر کا نام لیا جائے تو عظیم روحانی پیشوا حضرت شاہ رکن عالم کا مزار ذہن میں آ جاتا ہے۔ حضرت شاہ رکن عالم نے اپنی تعلیمات سے بر صغیر میں اسلام کی حقانیت کو عام کیا۔ آصف بلوچ کی رپورٹ دیکھیے۔ حضرت شاہ رکن عالم سہروردی کا شمار ان نفوس قدسیہ میں ہوتا ہے جنہوں نے اپنی ساری زندگی اسلام کی نشر و اشاعت میں وقف کر دی۔ انہی کی تعلیمات کے بارے میں جانتے ہیں، آئیے اس رپورٹ میں۔ سر بلندی اسلام، محبت کا پیغام، تبلیغ دین کے لیے شاہ رکن عالم کا تھا گرا قدر کام۔ ملتان میں عالم اسلام کی عظیم ہستی حضرت شاہ رکن الدین عالم کی پیدائش 9 رمضان المبارک 649 ہجری کو ہوئی۔ آپ حضرت غوث بہاؤالدین ذکریہ ملتانی کے رشتے میں پوتے ہیں۔ اپنے دادا کی طرح اور اپنی والدہ بی بی پاک مائی کی طرح انہوں نے اسلام کی تبلیغ کی اور لوگوں کو حلقہ اسلام میں لائے۔ آپ کا مقبرہ 1320 میں تغلق آرکیٹیکچر نے بڑی مہارت سے تعمیر کیا، جس میں ملتانی کاشیگری اور بلیو پوٹری کے رنگ نمایاں نظر آتے ہیں۔ تغلق نے اپنے لیے بنوایا تھا اور لیکن بعد ازاں وہ حضرت شاہ رکن الدین عالم کے لیے وقف کر دیا گیا۔ دور دراز سے مرادیں لے کے آتے ہیں تو ان کے دربار پہ حاضری دے کے نا ہم اپنے روحانی سکون ملتا ہے ہمیں۔ حضرت شاہ رکن عالم کا سالانہ عرس 7 جمادی الاول کو عقیدت و احترام سے منایا جاتا ہے، جس میں لاکھوں عقیدت مند شریک ہو کر روحانی فیض پاتے ہیں۔ کیمرمین اکمل کھوکر کے ساتھ آصف بلوچ، سما، ملتان۔ سندھ کی لاکھوں ایکڑ زرعی اراضی پر قبضہ ہو گیا۔ سینکڑوں لوگ نقل مکانی کر چکے ہیں، مگر یہ قبضہ کس نے کیا؟ شایان سلیم کی خصوصی رپورٹ دیکھیے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ عید پر راولپنڈی اور اسلام آباد سے شہریوں کی بڑی تعداد نے ملکہ کوثر کا رخ کیا، مگر منزل تک نہ پہنچ سکے۔ راستے سے ہی انہیں واپس لوٹنا پڑا۔ وجہ کیا بنی، جانتے ہیں اسلام آباد سے عادل تنولی کی رپورٹ میں۔ گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں، ہر طرف ٹریفک ہی ٹریفک۔ یہ مناظر ہیں مری کے راستے میں 17 میل ٹول پلازا کے۔ جڑواں شہروں اور دیگر علاقوں سے سیاحوں نے ملکہ کوثر کا رخ کیا تو ٹریفک پولیس نے روک دیا۔ صرف مقامی افراد کو ہی آگے جانے کی اجازت ملی۔ ان کے پاس آئی ڈی کارڈ کا ایڈریس لکھا ہوا ہے، صرف انہی کو پرمیشن دی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ آؤٹ سائڈر جو بھی کہیں آؤٹ سائڈر سے آ رہے ہیں، پنڈی، لاہور، آگے کسی بھی سٹی سے آ رہے ہیں، کسی بھی صورت ان کو داخلہ یہاں سے نہیں دیا جائے۔ 60% گاڑیاں واپس مڑوا رہے ہیں۔ حکومت نے سیاحتی مقامات کی بندش کے حوالے سے واضح احکامات دیے، سیاحوں نے احکامات ہوا میں اڑائے تو نتیجے میں ان کے ہاتھ میں بھی بس مایوسی آئی۔ عید کا دن ہوتا ہے، تہوار پھرنے کا دن ہوتا ہے، یار ہم اتنی دور سے آئے ہیں، تقریباً 300-400 کلومیٹر فاصلہ طے کر کے ہیں، لیکن یہ اب جانے نہیں دیتے یار۔ گرمی کے ستائے دور افتادہ علاقوں سے آئے پہاڑوں کی سیر کو نکلنے والے ان افراد کو واپسی کی راہ دیکھنا پڑی۔ امید ہے آئندہ حکومتی احکامات کو غیر سنجیدہ نہیں لیں گے۔ کیمرامین روبن نذیر کے ساتھ عادل تنولی، سما، اسلام آباد۔ سیاحوں کی جنت کہلانے والی وادی سوات کے دل فریب مناظر بھی اس سال عید پر سیاحوں کو خوش آمدید نہیں کہہ سکے۔ سید شہاب الدین کی رپورٹ دیکھیے۔ حسن کی وادی سوات کے دل فریب نظارے، شور مچاتا سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا دریا، لیکن اس سال کورونا وائرس کے سبب حسین مقامات ویران ہو گئے۔ ملک بھر سے سیاحوں نے یہاں کے لیے اڑان نہ بھری تو پرندوں نے ہی بسیرا کر لیا۔ عید کی دن میں یہاں پر بہت زیادہ رش ہوتا ہے، لیکن چونکہ کورونا پینڈیمک کی وجہ سے ضلع انتظامیہ نے اور گورنمنٹ نے لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ جگہ بند کی ہوئی ہے کہ آپ سیاحت کے لیے نہ آئیے، لیکن پھر بھی لوگ گھروں میں بور ہو جاتے ہیں اور باہر آتے ہیں۔ مہلک وائرس کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر تفریح گاہوں میں مقامی لوگوں کا داخلہ بھی ممنوع قرار پایا۔ پہلے سال جتانا بہت ہزاروں لوگ آتے تھے، لیکن اس وبا کی وجہ سے ابھی کوئی نہیں آ رہا ہے۔ دریائے سوات کی مقامی ساخت کی کشتیاں بھی عید پر ویران رہی۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے خدشات کے پیش نظر سیاحتی مقامات بھی لاک کر دیے گئے۔ سیاح اس سال چھوٹی عید پر بڑی خوشیاں منانے مشرق کے سوئٹزرلینڈ کا رخ نہیں کر سکیں گے۔ کیمرامین فرزند علی کے ساتھ سید شہاب الدین، سما، سوات۔ بلیٹن سے اتنا ہی۔ ہر خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ sama.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سما۔